अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं अयाज अमीर साहब, सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब और रशीद साफ़ी साहब। नाज़रीन, मुल्क की मौशी हालात सियासी इस्तेहकाम के मोहताज हैं और हमारी सियासत सिर्फ एक नुक्ते के गिर्द घूम रही है और वो नुक्ता है आम इंतखाबात। PTI कबलस वक्त इंतखाबात चाहती है। इसी ख्वाहिश की तकमील में उन्होंने 2 सूबों में अपनी हुकूमत ख़त्म कर दी, जबकि PDM हुकूमती इत्तेहाद अपनी आइनी मुद्दत पूरी करना चाहता है। ऐसे में सियासी हलकों में ये खदशात दिलों में घर कर रहे हैं कि बर वक्त इंतखाबात में भी ताख़ीर हो सकती है, जिसका इजहार चौधरी शुजात हुसैन भी कर चुके हैं। तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत भी ऐसे खदशात का इजहार कर चुकी है और ख़ुद बिलावल भी इन तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर चुके हैं। तो कितना वज़न है इनमें और ये खदशात किस हद तक दुरुस्त हैं, हम इसी पर बात करेंगे। अया साहब, सियासी हलकों में बेचैनी क्यों है इस बात को लेकर? क्या कोई सदाकत लगती है ऐसी खबरों में? देखिए, हमारे पास कोई वाज़े इन्फॉर्मेशन नहीं है। ये क्यास हो रहा है मीडिया में, इसमें कितना इसके पीछे सच है कितना नहीं है हमें नहीं पता। नहीं मालूम। एक बात है कि कई यहाँ पे मकातब फ़िक्र हैं जो इलेक्शन से राह फरार इख्तियार करना चाहते हैं और जवाज़ वो ये दे रहे हैं कि मुल्की सूरत हाल इतनी ख़राब है कि सबको मिल के बैठना चाहिए, वो बैठना चाहिए। वो जो सेमिनार जिसके बाद में शायद आप जिक्र करेंगे, वो भी यही है कि जी हमें वो सोच करना चाहिए है। इस सारी ये जो ऐसे दलाइल हैं उनमें एक चीज़ वाज़े और नुमायाँ है कि डेमोक्रेटिक प्रोसेस को बाईपास करना है, अवाम को बाईपास करना है। मतलब हमारी दानिशमंदी जो है, दानिशवरी जो है, वो काम आनी चाहिए। ये हो फलाना हो, हम देखें क्या है, मिल बैठकर करना चाहिए, लेकिन अवाम के पास हमने नहीं जाना। अब वो हम बार बार कह चुके हैं कि क्यों नहीं वो अवाम के पास जाना चाहते, क्योंकि डर है कि एक पार्टी जो है और एक लीडर, उनका नाम भी क्या लेना, वो स्वीप कर जाएंगे। उनके बारे में वो खदशात हैं। आइन में कोई रास्ता नहीं है, ऐसी कोई गुंजाइश नहीं है कि आप आम इंतखाबात से फरार का रास्ता इख्तियार आप कर सकें। ये जो शोशे पहले छुटे थे, टेक्नोक्रेटिक गवर्नमेंट, लंबा अरसा हो जाएगा, ये हो जाएगा, भाई कहाँ से? आपने कोई नया मतलब 73 का छोड़ के 2023 का आपने कोई आइन लिखना है? मौजूदा आइन में कोई ऐसी गुंजाइश नहीं है। आपको आइन को मुअत्तल करना पड़ेगा, परे रखना पड़ेगा, ख़त्म करना पड़ेगा, तब आप ये सारे शोशे कर सकते हैं। बात ये सारी ठीक है कि सारों को मिल बैठ के करना चाहिए, पर कोई ज़रिया तो बताए ना कि कौन सा तरीका है। हमें आपने भी कहा कि जी मुतकाज़ी है इकोनॉमिक सिचुएशन, स्ट्रॉन्ग पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की मुतकाज़ी है। आप ये जो चिड़िया है पॉलिटिकल स्टेबिलिटी हासिल कैसे करेंगे? कौन से किसी पैराशूट से आप करेंगे? किसी चांद मरीख पे आप कोई सैटेलाइट भेजेंगे और वहाँ से कोई स्टेबल गवर्नमेंट आएगी? एक ही तरीका है इंतखाबात का। अब ये मैं चाहता हूँ कि मतलब ये ऐसे हो सकता है कि इमरान खान साहब की ज़बान जो है थोड़ी इस वक्त मुदब्बिराना हो जाए, जारहाना इतनी ना रहे कि इनको मैं नहीं छोड़ूंगा, ये नहीं छोड़ूंगा। गुफ्तगू का लेवल इस वक्त थोड़ा ऊंचा ऊपर जाना चाहिए, ताकि वो लगे कि जो रोज़मर्रा की जो सियासी चपकलिश है उससे ऊपर होके बात कर रहे हैं। लेकिन कोई बताए तो सही कि अगर आपने आम इंतखाबात नहीं कराने तो फिर क्या करना? आपने फिर बहिरा अरब से जाके कौन सी आपने चीज़ चुन के लानी है जिससे आपको पॉलिटिकल स्टेबिलिटी मिल जाएगी। मुल्क की हालत ये है, पूरी दुनिया पाकिस्तान का इकोनॉमी की बात नहीं कर रही, पाकिस्तान की कोलैप्स की बात कर रही है। तो हमें कुछ देखना चाहिए कि हम कहाँ देखना ये होगा कि ऐसी सोच मौजूद है जो मुल्क को इन हालात से निकालने के लिए संजीदा है। लेकिन सलमान साहब, हम देख रहे हैं कि इंतखाबात की तैयारियां भी भरपूर हो रही हैं, सब हलकों में जाने की बात कर रहे हैं, पार्टी टिकट्स की तकसीम की बात हो रही है, लेकिन ये खदशात भी साथ साथ हैं। क्या हो रहा है ये? देखें, ये जो मुआशी हालात हैं ये है ही सियासी अदम इस्तेहकाम की वजह से, और सियासी अदम इस्तेहकाम कोई हमने पैदा नहीं किया। ये सियासी अदम इस्तेहकाम हमारे सियासतदानों का पैदा करता है, इसलिए कि सियासतदानों के अंदर संजीदगी नहीं है। और सबसे अहम बात यह है कि जी सियासतदानों को जिससे इंतखाबात का मुतालबा कर रहे हैं, पहली बात तो अभी दुरुस्त की गई
کہ انتخابات سے جو راہ فرار اختیار کرنا چاہتے ہیں وہ آئین پاکستان سے بھی انحراف ہے اور وہ سیاست اور جمہوریت کو ہضم نہیں کر پاتے. ایسی باتیں کون پھیلا رہا ہے؟ کون نہیں، یہ کہہ تو سیاستدان ہی رہے نا. دیکھیں آپ نے خود ہی اپنے ابتدا میں کہہ دیا کہ عمران خان صاحب نے کبھی بیان ہے، چودھری شجاعت صاحب کا بھی. بات یہ کہ یہ سیاسی عدم استحکام پیدا کردہ کن کا ہے؟ آج جب ہم معاشی حالات کا ذکر کر رہے ہیں، یہ معاشی حالات اس نہج پہ کیسے پہنچے؟ پاکستان ہر آنے والے دن کے اندر کمزور. اس میں سنجیدگی کس کو دکھانی تھی؟ یہ کام پاکستان کے اداروں کا نہیں ہے. دیکھیں ادارہ تو ویسے پرائم منسٹر کا بھی ہے، ادارہ پاکستان کی پارلیمنٹ بھی ہے. اور میں حیران ہوتا ہوں اس بات پہ کہ پاکستان کی تمام پولیٹیکل پارٹیز جب اپوزیشن میں ہوتی ہیں تو وہ پارلیمنٹ کا بڑے رول کی بات کرتی ہیں کہ پارلیمنٹ بااختیار ہوگی، پارلیمنٹ کے سامنے جواب دہ ہوں گے، بڑے فیصلے پارلیمنٹ کے اندر. کبھی سنا ہے پارلیمنٹ کا نام؟ پچھلے 3-4 سال کے اندر کوئی اپنے آپ کو پارلیمنٹ کے سامنے جواب دہ نہیں ہوتا. البتہ ایک بات میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ یہ جو انتخابات پہ زور دیتے ہیں، میں بھی کہتا ہوں 100% انتخابات ہونے چاہیے. بھائی اس بات کی گارنٹی کون کرے گا کہ ان انتخابات کے نتیجے میں جو نتائج آئیں گے ان کو بھی قبول کیا جائے گا یا نہیں کیا جائے گا؟ اس لیے کہ سارا انتشار دنیا کے اندر، دنیا کے جمہوری ممالک میں جو انتخابات ہوتے ہیں وہاں پر استحکام کا ذریعہ بنتے ہیں. لوگوں کی زندگیوں میں اطمینان آتا ہے، وہاں پر استحکام آتا ہے. پاکستان کے اندر ہر آنے والے انتخابات کے نتیجے میں اور عدم استحکام آتا ہے. کیوں آتا ہے؟ یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے. دیکھیں بات یہ کہ میں اس مائنڈ سیٹ کی بات کر رہا ہوں. پچھلے 20 سال سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ جی جب انتخابات ہوتا ہے، جس انتخابات میں میں نہیں جیتا، میں کہتا ہوں جی یہ دھاندلی ہے. اور اس کے بعد پاکستان کے اندر ایک تماشا لگا دیا جاتا ہے. یہ جو دھرنا سیاست، یہ لانگ مارچ، یہ میں ایک پارٹی کی بات نہیں کر رہا. آپ ذرا اٹھا کے دیکھ لیں پچھلی 2 دہائیوں کے اندر یہ لانگ مارچ اور دھرنے کون کرواتا ہے، کیوں کر کرواتا ہے، کن مقاصد کے لیے ہوتا ہے؟ اس سے ملک غیر مستحکم ہوتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس ساری صورتحال میں انتخابات اور فیئر انتخابات ایک لائنز ڈرا. آج ایاز صاحب نے بھی پہلی دفعہ یہ بات کی ہے کہ جی اس میں کچھ نہ کچھ کوئی لوگ بیٹھیں. بھئی بیٹھ کیوں نہیں سکتے؟ آپ بیٹھ کے اسٹیبلشمنٹ کو تو آوازیں دے رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اپنا رول ادا کرے. انڈیا کے ساتھ آپ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، آپس میں آپ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ نے پاکستان میں سیاست کرنی ہے تو ان کا طرز عمل سیاسی ہونا چاہیے. اور اگر جب بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے پھر قوم بھی ان کے ساتھ کھڑی نہ ہو. جو آپس میں بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے، قوم ان کے ساتھ کھڑی نہ ہو، اپنے اندر جان پیدا کرے. اور جو ملک کو غیر مستحکم کر رہے ہیں یا انتخابات سے راہ فرار اختیار کر رہے ہیں ان کی پکڑ کرے. بات یہ کہ جب تک ان کی پکڑ کرنے کی عوام پوزیشن میں نہیں ہوں گے، پاکستان میں نہ جمہوریت مضبوط ہوگی نہ جمہور کی زندگیوں میں اطمینان. لیکن اس وقت پوائنٹ یہ ہے نا کہ ڈاکٹر صاحب ان سیاسی رہنماؤں تک یہ باتیں پہنچا کون رہا ہے؟ ہم معاشی ایمرجنسی کی بھی بات سن رہے ہیں کہ اس صورت میں بھی انتخابات تاخیر کا شکار ہو سکتے ہیں. اس سے متعلق ہمیں بتائیے. دیکھیے پاکستان کے اندر ہمیشہ ایک طبقہ سیاستدانوں کا، انٹلیکچوئلز کا، پبلک لیڈرز کا موجود رہا ہے جو کسی نہ کسی طریقے سے جمہوری نظام کو بائی پاس کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے. اور بات کرتے ہیں کہ لوگ تو پروفیشنلز کو بلائیے. بھائی پروفیشنل کوئی آسمان سے تو نہیں اترتے. پروفیشنلز کی بھی پولیٹیکل افیلیشنز ہوتی ہیں، پریفرنسز ہوتی ہیں، سوچ کے دروازے کھلے اور بند ہوتے ہیں. ہمارے ہاں یہ سیاسی حلقے بھی ہیں، کچھ مذہبی حلقے ہیں، مذہبی حوالے سے بات کرتے ہیں، کچھ سیاسی حوالے سے بات کرتے ہیں، کچھ ہسٹری کے حوالے سے. دیکھیے پاکستان نے ہر تجربہ کیا ہے. پارلیمانی نظام بھی کیا ہے، صدارتی نظام بھی کیا ہے. پاکستان نے مارشل لاز بھی کیے ہیں، ملٹری حکومتیں بھی کی ہیں، الیکٹڈ حکومتیں بھی کی ہیں. مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ صرف یہ ہے ہیومن فائبر کا، نیت کا. انسان کی کوالٹی. کوئی نظام بھی بنا لیں اس کی کامیابی اور ناکامی کا دار و مدار ہیومن کوالٹی پہ ہوتا ہے. کون انسان ہے، انسان کی سوچ کیا ہے، انسان کی فکر کیا ہے، انسان کس سمت میں جانا چاہتا ہے اور لے جانا چاہتا ہے. نمبر 1. اس کے ساتھ پھر آپ کو نیت کے ساتھ ساتھ کس حد تک آپ کسی اصول سے کمیٹڈ ہیں. کیا اگر آپ جمہوریت کی بات کرتے ہیں تو کیا آپ جمہوریت سے کمیٹڈ ہیں؟ جمہوریت سے کمٹمنٹ تقریروں سے نہیں ہوتی، آپ کے رویے سے ہوتی ہے، آپ کے طریقہ کار سے ہوتی ہے، آپ کی سوچ سے ہوتی ہے، جو یہاں ریفلیکٹ ہمیں ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی. معاشی ایمرجنسی کا سوال میں نے کیا تھا. دیکھیے ایمرجنسی 3 قسم کی ایمرجنسی پاکستان میں لگ سکتی ہے. اور معاشی ایمرجنسی کا دیکھنا پڑے گا کہ الیکشن آپ پوسٹ پون کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے. کیونکہ معاشی ایمرجنسی میں
फेडरल हुकूमत प्रोविंशियल टेक ओवर नहीं करती, वो उनको इंस्ट्रक्शन देती है कि ये इक्तसादी इक़दामात आपने करने हैं। बाकी रहा अगर आपको एक्सटर्नल थ्रेट है या इंटरनल डिसऑर्डर इस किस्म का है कि वो हुकूमत नहीं चल सकती या कॉन्स्टिट्यूशनल ब्रेकडाउन है किसी प्रोविंस में, उस वक्त आप दूसरी किस्म की इमरजेंसी लगाते हैं, जिसके बाद ये इख्तियार होता है नेशनल असेंबली को कि वो एक्सटेंड कर सकते हैं इलेक्शन को। लेकिन आप एक्सटेंड करके करेंगे क्या? फ्रेमवर्क आपके पास क्या? यही है ना कि यही जो बैठे हुए हैं हुक्मरान ये बैठे रहेंगे। यानी 8 महीने में जो कुछ हो गया है इस मुल्क में, हमारे पास तो कोई ऐसा नुस्खा नहीं है जिसको हम इस चीज़ को अगले 4 महीने में या 6 महीने में रिकवर कर सकेंगे। जब तक ये जो साहिबान इक़्तिदार हैं, जब इक़्तिदार में होते हैं तो सच बोलना सीख लें। प्रॉब्लम हमारी ये है कि जब हम इक़्तिदार में होते हैं सच नहीं बोलते, और हमारे सियासतदानों की सुइयां अटकी हुई हैं कहीं। अगर आप PMLN से हैं तो एक मुकाम पे सुई अटकी हुई है, जो ऊपर से लीड मिल गई है, सब वो डफली बजा रहे हैं। और जब इक़्तिदार से निकल जाते हैं तो सच के सिवा कुछ बोलते ही नहीं, उसके भी सुई अटकी हुई है। अच्छा साफ़ी साहब, आप आज तो पेशावर में हैं, लेकिन वैसे आप इस्लामाबाद की हवाओं की खबर भी रखते हैं। खबरें कौन फैला रहा है ऐसी कि इंतखाबात में ताख़ीर हो सकती है? कौन रुकावट है आम इंतखाबात में? सच्ची बात है, ये है मरियम कि सबसे ज़्यादा ख़बरें तो आप ही पिलाती है। वैसे इतनी ख़बरें इस्लामाबाद में है ही नहीं जितना आप हवा कड़ा कर देती है, और कभी कभार अयाज साहब आपको रोक भी देते हैं। लेकिन इस्लामाबाद तो बिल्कुल उसी तरह चल रहा है जिस तरह पहले चलता रहा है। कल थोड़ी सी हलचल हुई थी, 35 इस्तीफ़े मंजूर जब कर दिए गए थे तो उसके साथ ही PTI के सफ़ों में हलचल मची थी, और उनका जो एक प्लानिंग थी उसमें कुछ वक्ती तौर पे तातुल आया। बाकी तो इस्लामाबाद में तो यही बाज़ गश्त है कि जो लोग जहाँ पे लगे हुए हैं, जिनकी नौकरी जहाँ पे है वो चलती रहेगी, पुरानी तनख्वाहों पे काम होता रहेगा। और ये जो हम सुनते रहते हैं चाय के प्याली में जब तूफ़ान कभी एक तरफ से खड़ा कर दिया जाता है, कभी दूसरी तरफ से खड़ा कर दिया जाता है, तो वो तबादले होते रहेंगे। बाकी इस्लामाबाद में कोई ख़ास सियासी तौर पे और पार्लिमानी तौर पे कोई बड़ी सरगर्मी नहीं है। हाँ, अलबत्ता जो अवामी मसाइल है वो दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। लोग महंगाई से तंग मज़ीद होते जा रहे हैं, और जहाँ पे मैं बैठा हूँ यहाँ पे महंगाई तो एक बहुत पुराना मसला था। यहाँ पे अमन व अमान की वजह से लोगों में बहुत ज़्यादा अदम तहफ़्फ़ुज़ है, लोग डर रहे हैं। लोगों जो पेशावर का अपना एक जो यहाँ की अपनी एक सोच और एक तर्ज़-ए-अमल हुआ करता था वो नहीं है। लोगों में खौफ हरास है, लोग डर रहे हैं, और सियासत से ज़्यादा जो है यहाँ पे लोगों को अमन व अमान की फ़िक्र है। जो यहाँ का जिनके जेब में 2 पैसे हैं वो भी परेशान कि कब उनको बत्ती की पर्ची आएगी, और जिनके पैसे जिनके जेब में पैसे नहीं है वो आटे के लिए परेशान। तो ये यहाँ का सबसे बड़ा मसला ये है। सियासत तो यहाँ पे बहुत स्मूथली चली है, और सियासत उसकी वजह बुनियादी यही बनी है कि कल 2 सियासतदानों ने थोड़ी सी जो है सियासत का भरम रखा, एक दूसरे का दीद लिहाज का ख्याल रखा। परवेज़ खटक बीच में पड़े। मैं ज़ाती तौर पर ये जानता हूँ कि ख़ान साहब इस जो आज जो यहाँ पे CM हाउस में निगरान वज़ीर आला ने हल्फ उठाया उस पे ख़ान साहब किसी तरह राज़ी नहीं हो रहे थे। लेकिन अकरम ख़ान दुरानी, महमूद ख़ान, परवेज़ खटक और मुश्ताक गनी को क्रेडिट जाता है कि जिस तरह पंजाब में उधम मचा हुआ है, यहाँ पे एक स्मूथ ट्रांजिशन के ज़रिए आईनी तरीक़े के साथ आराम से गवर्नर हाउस में मैंने देखा कि एक साइड पे अपोजिशन के लोग बैठे थे, यानी उसमें PDM के तमाम लोग मौजूद थे, दूसरी तरफ PTI के लोग मौजूद थे। आराम से आज़म खान ने आज निगरान वज़ीर आला का हल्फ उठा लिया। बहुत अच्छी बात है कि खुश असलूबी से मामला तय हो गए। ऐसी रिवायत को कायम रहना चाहिए सियासत में। लेकिन हम देख
देख रहे हैं या सब री इमेजिनिंग पाकिस्तान के नाम से एक सेमिनार का इनेकाद हुआ है आज कोयटा में और कहा जा रहा है कि नाराज सियासी रहनुमाओं ने मौजूदा सूरत हाल पर इत्तफाक राय के लिए मुल्क गिर सेमिनार्स का जो है वो लोग इरादा रखते हैं और इनेकाद किया जाएगा मुख्तलिफ शहरों में। क्या मकसद है? शाहिद खाकान अब्बासी हैं, मिफ्ता इस्माइल और मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर हैं, कौन लोग हैं इनके पीछे? अचानक के सामने कैसे आ गए और इस तरह की बातें क्यों कर रहे हैं? पीछे कौन है? तशवीश मुल्की हालात के बारे में हम सबको है। तशवीश का इजहार करना कोई गलत बात नहीं है, पर वो भी जो कह रहे हैं कि मिल के बैठना चाहिए और सोचना चाहिए और वो उसका बीच में से मफहूम निकलता है कि इलेक्शन हल नहीं है। अच्छा, आप मिल के बैठे वो आप सॉल्यूशंस दें, फलाना करें। देखिए ये जो बात है कि इलेक्शन हमने नहीं कराने, अवाम से रुजू नहीं कराना, ये पाकिस्तान में हम कई दफ़ा कर चुके हैं। हमने ईस्ट पाकिस्तान में किया, वहाँ अवाम की राय को नज़रअंदाज किया गया या कुचला गया। यहाँ भी ऐसे होता रहा। मतलब ये ऐसा मुल्क है जो 47 से लेकर 70 तक जनरल इलेक्शन होल्ड नहीं कर सका था। फिर एक मिलिट्री आमिर आया और उसने इलेक्शन करवाए। ये हमारी ये बदकिस्मत की तारीख है। इलेक्शन के सिवा आपके पास और चीज़ क्या है? ताख़ीर हो रही है, ये बात दुरुस्त नहीं है, इसके बारे में हमें वाज़ेह होना चाहिए। यहाँ सलमान गनी साहब ने कहा था सियासतदानों ने ये किए वो किए। मौजूदा सूरत हाल का मुहर्रक पीछे किस वजह से हुई वो बड़ा वाज़ेह है। एक शख्स था जिसका नाम अब सियासी मैदानों में, सियासी उस फील्ड में लिया जा रहा है। वो डिज़ास्ट्रस डिसीजन जो अप्रैल में हुआ था। देखिए, खान साहब के, इमरान खान की आप तनकीद करते हैं, उसके हामी हैं या मुखालिफ हैं और बात है, ठीक है, जैसे भी है। जो इंस्टेबिलिटी एक ठोकर मार के इंस्टेबिलिटी मुल्क को दी, अता की, और फिर काम संभाला नहीं गया, ये पीडीएम के लोगों का गलती नहीं। वो बड़े मुजरिम नहीं है, उनको तो मोरे के तौर पे इस्तेमाल किया गया। तो वहाँ से कॉज होती है और ऐसा उन्होंने लात मारी पॉलिटिकल सिस्टम को और ऐसा धचका दिया कि वो जो रेवर्बरेशंस हैं, जो उसके नताइज हैं, वो बिल्कुल गूंजते रहे और बिल्कुल हाथ से बाहर जा चुके हैं। अब इकोनॉमी की, मैं दोबारा कह रहा हूँ, इकोनॉमी की कोलैप्स की बात नहीं है, रियासत के कोलैप्स की बात है। आपके पास पैसे नहीं है, 3 वीक्स का आपके पास इंपोर्ट है। जब तेल, वो बंदरगाह कराची से तेल बंद हो जाए आने का, आपकी ट्रांसपोर्ट मफलूज हो जाए, पैसे को, या आपने इसको कशकोल को लेके जितने चक्कर आप लगा सकते थे आपने लगा लिए हैं, और वो आपको भी वही 1-2 मेरखल छोटे से तोहफे मिले होंगे, वो पैसे आपके पास नहीं आए। बिल्कुल खातिर खा नताइज हम हासिल नहीं कर सके हैं इन दौरों से भी। लेकिन सलमान साहब, हम री इमेजिनिंग पाकिस्तान की बात कर रहे हैं, जो सेमिनार हो रहा है, अचानक इन लोगों का सामने आना क्या जाहिर करता है? देखिए मरियम, एक तो मैं अप्रिशिएट करता हूँ जो पख्तूनख्वा के अंदर एक पॉजिटिव डेवलपमेंट हुई है, जिसका कल हमारे दोस्त रशीद साफ़ी साहब ने जिक्र किया था। और मैं उनसे गिला ये करूँगा कि जब वो बात कर रहे थे उनको नाम भी मालूम था। अच्छा। तो वो बात नाम ले देते। और देखें, जब सियासतदान मिल के बैठते हैं तो मसला हल हुआ ना, पेशरफ्त हुई ना, वहाँ पर इस्तेकाम आया ना, संजीदगी ज़ाहिर हुई ना। और मैं बलोचों के बारे में भी कहता हूँ कि बलोच पॉलिटिकली हमसे आगे हैं, वो बैठ के अपना कोई हल निकाल लेते हैं, असेंबली के अंदर से निकाल लेते हैं। और हमारा पंजाबियों का क्या कसूर है? जज्बाती ज़्यादा नहीं, जज्बाती नहीं ज़्यादा, बात जज्बाती नहीं। अभी जो बात की गई है कि जी सियासतदानों के पीछे, तो ये तो हम बैठ के यहाँ पर तस्लीम कर रहे हैं कि ये कठपुतलियाँ हैं, ये कठपुतलियाँ हैं ना, कि इनको लड़वाया जाता है और ये लड़ते हैं किसी की ईद और शबरात में। मैं बता रहा हूँ आपको एक रिकॉर्ड की बात कि एक लीडर ने कहा कि मुझे असाइनमेंट दी गई है कि इनकी ईद और शबरात उस वक्त के हुक्मरानों की खराब करनी है। ये कौन थे जो इनको असाइनमेंट दे रहे थे? तो बात है कि अगर ये तल्ख यादें इसी पे नजरसानी कर ले। मैं हमेशा ये कहता हूँ ना कि जो अवाम की तायद से आते हैं उन्हें कभी इस तरह निकाला नहीं जाता। बात है कि लोगों की तायद और हमायत होती है तो लोग सड़कों पे निकलते हैं। ये तुर्की की मिसाल सामने है और बात बार बार जो की जा रही है बात दुरुस्त है। देखिए, आपने जिस ग्रुप की बात की है, ये संजीदा लोग हैं पार्टीज के,
اور ابھی جو پروفیسر صاحب ذکر کر رہے تھے کہ جی وہ ڈفلی بجانے والے نہیں ہیں، دیکھیں شاہد خاقان کو میں ڈفلی بجانے والا نہیں سمجھتا، میں مصطفیٰ نواز کھوکر کو نہیں اس لیے سمجھتا کہ مصطفیٰ نواز کھوکر کا قصور میں بتاتا ہوں کیا ہے کہ شہباز گل کے ساتھ جب سلوک ہوا تو وہ بولا، پارٹی کا سیکرٹری اطلاعات بھی رہا ہے وہ بولا، اعظم سواتی کے ساتھ سلوک ہوا تو وہ بولا، اور اس کے بعد مفتاح اسماعیل کی بات کر رہے ہیں. دیکھیں میں کوئی معاشی امور کا ماہر نہیں ہوں، لیکن میں جو سنجیدہ معاشی، وہ کہہ رہے تھے کہ وہ درست کر رہا ہے، بھائی ان کی بات سنی جانی چاہیے. ہماری پارٹیز کا المیہ یہ ہے، میں آپ کو تاریخ بتا سکتا ہوں کہ پارٹی لیڈرشپ کے سامنے جو سنجیدہ بات کرنے والے ہیں وہ زیادہ دیر ہضم نہیں ہوتے. اور شاہد کے بارے میں نے پچھلے دن میں ایک مثال بھی دی تھی کہ جب پنجاب کے اندر سیاسی تبدیلی آئی ہے، یہ واحد شخص تھا جس نے اس وقت لندن میں بیٹھ کے وہ وہاں موجود تھا، اس نے کہا کہ ہمیں یہ فیصلہ بھگتنا پڑے گا. تو یہ سنجیدہ لوگ ہیں، میں نہیں سمجھتا یہ کسی سازش کا حصہ ہے، درست بات کر رہے ہیں اور پارٹیز کو ان کی بات سننی چاہیے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، سلمان صاحب کہہ رہے ہیں پارٹی کے سنجیدہ لوگ ہیں، کیا پارٹی میں ان کی سنی نہیں جاتی اس لیے انہیں ضرورت پیش آئی کہ یہ سیمینارز کا انعقاد کریں اور یہاں اپنے دل کی بات کریں؟ دیکھیں ایک تو یہ ہے کہ کنسرن تو سب کو ہے پاکستان کی جو اس وقت بری حالت ہے سیاسی اور اقتصادی طور پر دونوں طریقے سے، تو اس کی وجہ سے یہ سیمینار کر رہے ہیں. لیکن کاش ان لوگوں کو یہ چیزیں اس وقت بھی احساس ہوتی جب یہ پاور میں تھے. بات یہ ہے کہ جب آپ پاور میں ہیں تو پھر تو آپ لائن لیتے ہیں پارٹی کی، اب آپ پارٹی کی لائن سے ہٹ کے ایک انڈیپینڈنٹ اپنا سٹینڈ بنا رہے ہیں کیونکہ آپ پاور میں نہیں ہیں. تو پرابلم تو آپ کی یہی ہے نا کہ اگر آپ نے تبدیلی لانی ہے تو سیمینار سے نہیں آئے گی. اچھا، آپ اپنی پارٹی کی نیچر کو بدلیے. دیکھیے ابھی جو بات ہو رہی تھی نا، نیچر کی بات ہو رہی تھی، ابھی بات ہوئی ہے کے پی میں کیئر ٹیکر چیف منسٹر بڑے اچھے طریقے سے سلیکٹ ہوا. بیسک فرق ہے، دیکھیے سندھ اور پنجاب کا پولیٹیکل کلچر، کے پی کا اور بلوچستان کے پولیٹیکل کلچر میں بہت فرق ہے. کے پی کے پولیٹیکل کلچر کی جو خصوصیت ہے وہ یہ ہے کہ مخالفت کے باوجود، ڈفرنس آف اوپینین کے باوجود، تنقید کے باوجود ایک دوسرے کا احترام اور لحاظ ہے، وہ رکھا جاتا ہے. اور اگر آپ اکٹھے ہو جائیں کسی کی وجہ سے تو پھر کوشش یہی ہوتی ہے کہ ایک آدمی کی انٹرونشن سے یا دوسرے آدمی کی انٹرونشن سے کوئی ایک درمیانہ راستہ نکال لیا جائے. اور پختون کلچر میں ایگیلیٹیرینزم زیادہ ہے، اور یہی چیز آپ کو بلوچستان میں بھی ریفلیکٹ ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. ایگیلیٹیرینزم، برابری کا تصور. پنجاب اور سندھ کا جو پولیٹیکل کلچر ہے وہ فیوڈلزم سے انفلوئنس ہوا ہوا ہے. ٹھیک ہے، فیوڈلزم ہائرارکی میں بلیو کرتا ہے، درجہ بندیوں میں بلیو کرتا ہے، اور اپنے مخالف کو اکوموڈیٹ نہیں کرتا فیوڈلزم، بلکہ یا تو اپنے قبضے میں کرتا ہے یا اس کو ایکسکلوڈ کرتا ہے. اس کی ایک اور چیز دیکھیں، آخری پوائنٹ، کہ جن سیاستدانوں نے شہرت پائی ہے، شہرت تو نہیں کہوں گا، نام پایا ہے بد کلامی اور بد زبانی کا، ان سیاستدانوں کے 80% لوگ یا پنجاب سے ہیں یا سندھ سے ہیں. آپ کاؤنٹ کر لیں، زیادہ تر پنجاب سے ہیں، سندھ سے ہیں، کے پی اور بلوچستان سے برائے نام آپ کو نظر آئیں گے. تو یہ ایک پولیٹیکل کلچر نظر آتا ہے. لہٰذا ان کو کوئٹے میں سیمینار کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آ کے اس سیاسی جماعتوں کے پولیٹیکل کلچر کو بدلیں. اپنی لیڈرشپ جو ہے وہ جو ملوکیت کا تصور، جو پارٹی کی لیڈرشپ ہے وہ ملوکیت کے تصور پہ ہے. تو جب تک ان صوبوں کا کلچر فیوڈلزم، جاگیرداری اور ملوکیت سے نہیں نکلتا، ہماری جمہوریت سیمینار سے بہتر نہیں ہوگی. ٹھیک ہے صافی صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے، کیونکہ شاہد خاقان عباسی صاحب نے اسی سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اگر ملک کی پارلیمان میں عوام کے مسائل کی بات ہوتی تو اس سیمینار کی ضرورت نہ ہوتی، اور وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں، اعتراف کر رہے ہیں کہ بدقسمتی سے ہم حکومتوں میں ہیں لیکن ہم ملکی مسائل حل نہیں کر پا رہے. جی مریم، مکالمہ جو ہے وہ زندہ معاشروں کی ایک نشانی ہے، اور میں جہاں پہ بھی مکالمہ ہو، بات چیت ہو، تو اس کو میں مثبت سمجھتا ہوں، اس کی تائید کرتا ہوں، چاہے وہ بلوچستان میں ہو، چاہے وہ لاہور میں ہو، چاہے کراچی میں ہو، چاہے پشاور میں ہو. اس کی افادیت کہیں نہ کہیں ضرور نکلتی ہے. جہاں پہ مکالمہ ختم ہو، تصادم کا آغاز وہاں سے شروع ہوتا ہے. تو ایک بہتر شروعات ہے، اور ڈاکٹر صاحب نے بہت اچھی نشاندہی کی کہ زیادہ ضرورت
ان لوگوں کی ہے جو اپنے آپ کو، جو سوسائٹی اپنے آپ کو زیادہ پڑھا لکھا اور اپنے آپ کو زیادہ انٹلیکچوئل سمجھتا ہے، ان لوگوں کو زیادہ بات چیت ایک دوسرے کے ساتھ اور مکالمے کی ضرورت ہے. لیکن بہرحال اگر بلوچستان سے ایک آغاز ہوتا ہے اور وہ تمام باتیں جو میرے اور آپ کی دل کی باتیں ہیں، تو ایٹ لیسٹ کہیں نہ کہیں اس کی اگر اس میں 1% کوئی شنوائی ہو جائے تو اس میں کوئی مذاقہ نہیں. لیکن کیا جی وہ آپ جس تبدیلی کی بات کر رہے ہیں اصل میں وہ تبدیلی نہیں ہوتی، اس کا کوئی اور پھر نتیجہ نکلتا ہے. لیکن چلے وہاں سے ہوا، لیکن بہتر یہ ہوتا کہ شاید حقان عباسی صاحب جس کا قد کات کے سیاستدان ہے، وہ لندن میں اپنے موجود قیادت کو یہ بات سمجھاتے، وہ اسلام آباد میں اپنے وزیر اعظم کے سامنے یہ کلمہ حق بلند کرتے، اور ان کے تعلقات بھی جو پرانے تعلقات ادارے کے ساتھ بھی بہت اچھے ہیں. اگر ان کے ساتھ سامنے یہ خلوت اور جلوت دونوں میں یہ جرت کا مظاہرہ کرتے تو زیادہ اس کی افادیت ہوتی. میرے کہنے میڈیا کے ذریعے وہ باتیں مجھ تک پہنچتی ہے، آپ تک پہنچتی ہے. ہمارا سننے والا کون ہے؟ جو سننے والا حلقہ ہے، جو کرنے والا حلقہ ہے، اگر ان کو براہ راست یہ باتیں بتائی جائے. مصطفیٰ نواز کوکر کے بھی پڑوس میں ایک با اختیار ادارہ ہے، اتنا دور بلوچستان جانے کی ضرورت نہیں تھی. اگر وہ رکشے میں بھی جاتے تو 10 منٹ میں وہاں پہ پہنچ جاتے گیٹ نمبر 4 کے آس پاس. لیکن مسئلہ یہ ہے نا، سنجیدہ لوگ جب ایسی باتیں کرتے ہیں، آئینہ دکھاتے ہیں اپنے ہی سیاسی قیادت کو، تو انہیں شو کاز نوٹسز ملنا شروع ہو جاتے ہیں. خیر ہمیں پروگرام میں آگے بڑھنا اور بات کرنی ہے. کراچی میں میئر شپ کی جنگ چل رہی ہے، یہ معاملہ کہاں جا کر رکے گا، اسی پر بات کریں گے اس بریک کے بعد. سٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. کراچی میں میئر شپ کا معاملہ ہے جو ابھی تک حل طلب ہے. 3 جماعتیں ہیں، 2 جماعتوں کا اتحاد ہوگا تو میئر شپ کسی کے حصے آئے گی. ایاسب جماعت اسلامی دوسرے نمبر پر ہے، تحریک انصاف تیسرے نمبر پر، پیپلز پارٹی پہلے نمبر پر ہے. تو اتحاد کرنا ہوگا جماعت اسلامی کو کسی بھی جماعت کے ساتھ، یا تحریک انصاف کے ساتھ کرنا ہوگا یا پھر پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ. تو کیا لگتا ہے آپ کو کس کے ساتھ جانا چاہیے؟ یہ بات نہیں ہے، یہ عکاسی کرتی ہے کہ ہم سے معاملات حل نہیں ہوتے. الیکشن سے پہلے وہ کوشش کی گئی کہ ایم کیو ایم کو اکٹھا کیا جائے. اب کن کی کوشش تھی؟ ایک تو قومی تمام سیاستدانوں، چاہے یہ سیمینار کرنے والے ہیں، چاہے نواز وہ قائد انقلاب لندن ہیں، چاہے پی ٹی آئی والے ہیں، ان کو درخواست اور التماس کرنی چاہیے پولیٹیکل انجینئر سے ہاتھ جوڑ کے کہ جی آپ کی انجینئرنگ بہت ہو گئی، آپ نے بڑے شاہکار اس ملک میں کیے، اب رہنے دیں. یہ جو بات پہلے کر رہے تھے نا کہ پشاور میں اور فرنٹیئر میں انہوں نے معاملات حل کر دیے تھے، جتنے نکمے بھی پولیٹیشنز ہوں آپ ان پہ چھوڑ دیں معاملات، کچھ نہ کچھ حل جو ہے گفت و شنید سے ہو جاتا ہے. یہ جو بیچ میں ٹھیکیدار آ جاتے ہیں جو سمجھتے ہیں کہ تمام مسائل اور تمام سوالوں کا جواب ہمارے پاس ہے، مطلب ان کی جو تاریخ انٹرونشن کی ہے، پاکستان مطلب عبارت ہے ڈیزاسٹر سے ایک بڑا ڈیزاسٹر. وہ جو ہمارے شاہکار ہیں محسن، وہ کون سی گلیوں کو ناپ رہے ہیں؟ دبئی کی گلیوں کو ناپ رہے ہیں. وہ فوٹو جو ہے وہ وہاں پہ ہوئی ہے. مطلب کیا کچھ کر کے وہاں پہ وہ چلے گئے. ٹریک سوٹ ان کا آپ دیکھیں اور وہ سب کچھ آپ دیکھیں، لیکن کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کچھ کرنے والا نہیں ہے. اور یہ جو ہے یہ صرف ایک اب نہیں ہے، مطلب پورا آپ پاکستان کی تاریخ دیکھیں تو کتنے شاہ سوار آئے اور انہوں نے مطلب پوری جو تباہ کر سکتے تھے تباہ کر کے پھر چلے گئے. چاہے ان کا اس شاہ سوار کا نام مشرف ہو، چاہے ضیاء الحق ہو، چاہے وہ جو ہے یحییٰ خان ہو، چاہے ایوب خان ہو، ساروں نے ایسا کیا. بھائی رہنے دیں، یا تو آپ اس ملک سے جمہوریت ختم کر دیں. جیسے اب ہے نا الیکشن کا الیکشن نہیں کرانے، پھر اس کو معطل نہ کرے 73 کے آئین کو. کسی وہ جو برف خانہ نہیں ہوتا اس میں آپ پھر آئین کو ڈال دیں اور اپنی مرضی آپ کریں. پاکستان اس نہج پہ پہنچ چکا ہے کہ مزید گنجائش تباہی کی چھوڑی نہیں گئی.
यहाँ तक तो हम आगे हैं, तो अब तो बस कर जाए। अब चाहे वो कराची के इलेक्शन थे या आने वाले इलेक्शन है, आप अपनी पॉलिटिकल इंजीनियर, हम यहाँ तक पहुँच चुके हैं जिसको, मैं सिर्फ एक वो कह रहा हूँ, जिसको हम कहते थे दुश्मन मुल्क, यहाँ पे भी होता था, कोई चीज कहीं पटाखा यहाँ पे फटा, कह रहे हैं वो जो है उसका काउंसलर। आपका सिटिंग वजीर आजम इंटरव्यू में कहता है हम अपना सबक सीख चुके हैं जी। दीज आर हिज वर्ड्स। मतलब इंडिया की तरफ कह रहा है कि हम बेहतर तलकात चाहते हैं, और जो उनको नहीं कहना चाहिए था कि हम अपना सबक सीख चुके हैं, ये हमारा शख्साना है। ठीक है। और एक वैसे बात है सारे बहरान में, दो चीजों का नाम नहीं आ रहे, क्या? ना हिंदुस्तान का नाम आ रहा है, ना नजरियात का नाम आ रहा है। वो है ना कि नजरियात के साथ आप ऐसे हों तो सब ठीक हो जाएगा, कोई नाम नहीं ले रहा। जो नजरियात के ठेकेदार थे, जिनके बड़े बड़े वो क्या कहते हैं वो थे, वो भी अब नहीं ऐसी बात करते। ठीक है। हिंदुस्तान का नाम लेना छोड़ दिया है, क्योंकि अब वो जो रियलिटी है वो नजर आ रही है, सामने नजर आ रही है, और सबको अपनी अपनी पड़ चुकी है। लेकिन बात हो रही है बल्दियाती इंतखाबात की, जिसके नतीजे में अब मेयर का ऐलान होना है, लेकिन अभी तक मेयर पर कोई मामला तय नहीं हुआ। आम इंतखाबात आपने क्या कराना है, बल्दियाती इंतखाबात के आप रिजल्ट्स अभी तक हजम नहीं कर पा रहे, उस पर भी धांधली पे अब कमेटी बनाने जा रहे हैं जमात इस्लामी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। आपने सवाल कुछ किया था तो जवाब कुछ आया। मैं सिर्फ कराची पे बात करूंगा, लेकिन एक फिक्रा कि वो दुरुस्त कहा कि वो जो ठेकेदार है, बात ये कि ठेकेदारों की ज़रूरत तब पड़ती है जब अपना रास्ता बनाना पड़ता है, नहीं तो 20 साल खज्जर खार होना पड़ता है कि बिल आखिर उन्हीं पुलों के नीचे से पानी बहता है, फिर वो आ जाते हैं। बात दुरुस्त है कि ठेकेदारों की तरफ देखने की बजाय ये पख्तूनख्वा का आपने देखा है ना कि अमल सारों ने सबने उसे। अब आ जाए कराची पे, कराची की मेयरशिप क्यों इंपॉर्टेंट है? देखिए, सबसे पहले बात है, कराची मिनी पाकिस्तान है। कराची के अंदर पाकिस्तान के तमाम तबकात, तमाम हलकों के लोग मौजूद है। कराची एक खूबसूरत शहर था, रसूल बिलाद था, रोशनियों का शहर था। कराची की ये हालत ज़ार क्यों हुई, इसका तजिया भी होना चाहिए। इसलिए वो जिनकी बात की है ना, जरा इकट्ठा करने की कोशिश की थी, 0+0+0 था, इसलिए कि उन्होंने देख लिया आगे ये ज़मीनी इलेक्शन नहीं, 22 और वोट लिए, वो जो 1-1 लाख वोट निकला करते थे। हमें हकायक की बात करनी चाहिए। अब वहाँ पर वो ठीक कहा आपने कि 3 में से 2 जमातें मिलेंगी आपस में, और उसमें मैं सिर्फ एक क्रेडिट नईमुर रहमान को देता हूं कि कराची के इश्यूज को लेके वो बंदा खड़ा हुआ। और कराची के अंदर अगर इलेक्शन की, आपको पता है कि इलेक्शन होने से 3 दिन पहले तक तो सिंध गवर्नमेंट अपीलें कर रही थी कि इलेक्शन मुलतवी किया जाए। सिर्फ एक शख्स वहां पर ये लब लेके खड़ा था कि कराची के इश्यूज का हल कराची के बल्दियाती इलेक्शन है। अब ये कि वहां पर मेयरशिप का मसला तय कैसे होगा, इत्तेहाद करना है ना, वो पीपल्स पार्टी के साथ करेंगे, पीटीआई के साथ। अगर तो पीटीआई की आप बात कर, अगर तो 2 जमातों की बात है तो दोनों के अंदर जो एक कुदरती इत्तेहाद बनता है वो तो बनता है जमात इस्लामी में और पीटीआई में, और वो एंटी पीपल्स पार्टी होगा। वहां पर हुकूमत है पीपल्स पार्टी की। और हमारे यहाँ जो तस्वर है कि जिसके पास सूबाई गवर्नमेंट होती है वो फिर फंड्स नहीं देता। एग्जैक्टली। जनरल मुशर्रफ के दौर में इसी कराची को सबसे ज्यादा फंड मिले, लाहौर को नहीं थे मिले। अब जो बात है कि वहां पर अगर कराची के मसाइल सॉल्व करने हैं, कराची मसाइलस्तान बना हुआ है, खूबसूरत शहर, वहां पर गंदगी के ढेर लगे होते हैं, वो क्रेडिट तो है वहां पर नईमुर रहमान का। लेकिन ये मैं आपको जो बात बता रहा हूँ वहां कराची के हालात की, कि वहां पर भी वो हॉर्स ट्रेडिंग शुरू हो चुकी हुई है। और हॉर्स ट्रेडिंग जमात इस्लामी की नहीं हो रही, वो तहरीक इंसाफ के वोट टूट रहे हैं। क्यों टूट रहे हैं ये तहरीक इंसाफ के लोग ज्यादा बेहतर जानते हैं। मैं समझता हूं कि कराची के लोगों का जो फैसला है उसी फैसले की बुनियाद पे मेयरशिप का फैसला होना चाहिए। अब जो बात है कि मेयरशिप की अहमियत क्या है, इस मेयरशिप की अहमियत यह है कि आगे आम इंतखाबात आ रहे हैं। उन आम इंतखाबात के हवाले से मेयरशिप पे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और यकीनन ये पार्टीज चाहेंगी कि जी जिसका मेयर होगा, चूंकि बाख्तियार वो ज्यादा होगा आने वाले इलेक्शन के अंदर। और फिर मैं ये भी बताता चलूं, हकायक ये है कि 90% सीटें 2018 के इलेक्शन में तहरीक इंसाफ को मिली। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, इसलिए कि 14 एमएनए थे। मैंने एक तहरीक इंसाफ के लीडर को प्रोग्राम में पूछा था कि आप सिर्फ 6 के नाम बता दें। नहीं, मैं यही बता रहा हूँ ना, ताकि लोग समझ लें, कराची वाले तो सुनेंगे ना कि 14 एमएनए थे। अगर वहां डिलीवर किया होता तो ये रिजल्ट 3रे नंबर पे ना वो पार्टी आती 2 साल के अंदर। लिहाजा मैं समझता हूं कि वही बात कि ठेकेदारान पे एतमाद करने की बजाय अवाम पर एतमाद करना सीखें, लोग आपको मायूस नहीं करेंगे। इसलिए जनरल इलेक्शन करवाना जनाब, इसलिए हम आपको कह रहे हैं ना जनरल इलेक्शन। डॉक्टर साहब से मुझे यही बात करनी है, लेकिन इस ब्रेक के बाद स्टे विद अस।
वेलकम बैक। तो कराची में किसका मेयर बनेगा, कौन किससे इत्तेहाद करेगा? डॉक्टर साहब, सूबाई हुकूमत से इत्तेहाद मजबूरी है या ज़रूरत होती है? देखिए, पहली बात तो ये है कि ये भी जिस तरह हम आम तौर पे हर काम को बिगाड़ते हैं, ये भी एक कराची का जो इलेक्शन है, ख़ासकर कराची की बात कर रहा हूँ, बाकी इस डिस्ट्रिक्ट की नहीं, कि मिस मैनेज हुआ है। अच्छा। और मिस मैनेजमेंट की मिसाल है। हमारी समझ में ये चीज़ आज तक नहीं आ सकी कि ये रिज़ल्ट डिले क्यों होता है। जब एक तरीक़ाकार बना हुआ है और उसके तहत जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर है वो वोटिंग काउंट करके रिज़ल्ट डिक्लेयर कर दे, फिर उसके बाद रिटर्निंग ऑफिसर को चीज़ें जाती हैं, ये जो रिज़ल्ट को रोका जाता है, ये कोई इलेक्शन कमीशन हमें कोई लॉजिक एक्सप्लेन कर दे कि ये किस तरह होता। वो अलग बात है कि बाज़ दफ़ा टेक्निकल रीजंस होते हैं, लेकिन पाकिस्तान की अपनी सेंसिटिविटीज़ इतनी ज़्यादा हैं जिसकी वजह से हमारे यहाँ डिले का मतलब होता है कि गड़बड़ हो रही है। ये ज़रूरी नहीं है कि डिले गड़बड़ से का मतलब गड़बड़ नहीं होता, लेकिन हमारे यहाँ ये समझा जाता है। तो जो आपका अपना पॉलिटिकल कल्चर है, उस कॉन्टेक्स्ट में आप इलेक्शन को करवाएं, ना कि अमेरिका और बरतानिया के कल्चर में। जिस तरह सेनेट का इलेक्शन हुआ था अमेरिका में, एक सीट का डिसीजन 4-5 दिन के बाद हुआ था। अच्छा। नवंबर के अंदर जो यहाँ तो चंद घंटे लेट हो जाए तो वावेला मच ये एक जाता है। पॉलिटिकल कल्चर है ना, ये एक ग्राउंड रियलिटी है कि लोग शक करते हैं। तो लिहाजा अगर शक आपके पॉलिटिकल कल्चर का हिस्सा है तो उस शक को आप एड्रेस कीजिए। अमेरिका और बरतानिया ने समझे। तो पहली तो बात ये मिस मैनेज किया है और इलेक्शन कमीशन की भी इस पर जिम्मेदारी होती है। आप वहाँ की ग्राउंड रियलिटीज़ को नहीं समझते, आप अपनी दफ्तरी कार्रवाई को ज़रूरी समझते हैं। दूसरा ये है कि मेयरशिप के लिए प्रॉब्लम सत ये है कि मेयरशिप में जमात इस्लामी अपना मेयर चाहती है, और पीपल पार्टी से एग्रीमेंट की प्रॉब्लम जो हमें नज़र आती है वो ये है कि पीपल पार्टी अपना मेयर चाहती है। Exactly. पीपल पार्टी जमात इस्लामी के मेयर को एक्सेप्ट नहीं करेगी। लिहाजा यही वजह है कि जमात इस्लामी का नेगोशिएशन अब पीटीआई के साथ भी हो रहा है। तो अब देखना यह है कि अगर पीटीआई के तमाम मेंबरान अगर ये मिल जाते हैं तो क्या मेजॉरिटी जमात इस्लामी क्रिएट कर ले, क्योंकि पीटीआई कंटेंडर नहीं है मेयरशिप के लिए, जबकि पीपीपी कंटेंडर है मेयरशिप के लिए, और वो चाहेंगे कि मेयर हो। और दूसरा ये है कि मेयर कोई भी हो, जमात इस्लामी का भी हो, ठीक है, हुकूमत दूसरी है, लेकिन वहाँ के जो लोकल बॉडी लॉज हैं उसमें इस किस्म की तब्दीली कर दी गई है कि अब बहुत सी चीज़ें वहाँ की जो सूबाई हुकूमत के कब्ज़े में हो गई हैं, क्योंकि उन्होंने लोकल गवर्नमेंट से इख्तियारात को लेकर उनके जो है स्पेशल वो बना दी हैं, एंटिटीज़ बना दी हैं, वाटर एंड पावर की। डॉक्टर साहब, अगर मेयर पे ही कोई मामला हल नहीं हो रहे तो फिर इख्तियारात निचली सतह पर मुंतकिल कैसे होंगे? वहाँ भी इख्तियारात तो ऑलरेडी कम कर दिए गए। जो कभी कराची के मेयर के इख्तियारात आज से कोई 20-25 साल पहले थे जब कभी मेयर हुआ करता था, और वो इख्तियारात अब मेयर के पास कम है, क्योंकि बहुत सी चीज़ें लोकल गवर्नमेंट से निकाल के उन्होंने ऑटोनमस एंटिटीज़ क्रिएट की हैं जो जिम्मेदार हैं प्रोविंशियल गवर्नमेंट को। ठीक। और इसलिए ये एक मसला बनेगा, लेकिन लोकल गवर्नमेंट का होना ज़रूरी है। कराची जैसा शहर जो अब मिस मैनेजमेंट का शिकार है, जहाँ पीने के पानी के लिए लोग ख़रीदते हैं, तो ये वो चीज़ें हैं कि ऐसा मेयर चाहिए जो अवाम के अंदर रहता हो, अवाम के मसाइल को समझता हो और अवाम के मसाइल को हल करना अपनी तरजीह जानता हो। बिल्कुल ऐसे शख्स का मेयर होना ज़रूरी है कराची के अंदर। मसाइल तो बहुत हैं, साफ पानी, सीवरेज के मसाइल हैं, कूड़ा हर जगह नज़र आ रहा है, लेकिन ऐसे में साफी साहब, आम इंतखाबात से पहले मेयरशिप कितनी इम्पोर्टेंट है कराची की? देखिए, कराची की मेयरशिप तो हमेशा से बहुत अहमियत की हामिल एक नशस्त होती है। अब सवाल ये पैदा होता है कि जो कराची की बल्दियाती इंतखाबात जीतने वाली जमातें हैं, उनका मकसद एक दूसरे को गिराना है कि नहीं, कराची की आवाम की खिदमत का कोई वो ज़िम्मेदारी निभाना चाहते हैं। अगर जवाब ये दोम है जो पार्ट 2 मैंने कहा है, तो फिर तो उसूलन यही होना चाहिए कि जो ज़्यादा नशस्तें जीतने वाली जमात है उसके साथ दूसरे नंबर पे आने वाली जमात अगर मिल जाए, जमात इस्लामी और पीपल्स पार्टी का अगर सादे अल्फाज में मैं बयान करूं, तो उसमें कराची का फ़ायदा हो सकता है, क्योंकि फ़ंड्स की लोकेशन जो है, आप कुछ भी कहें कागज़ों में, आप कुछ भी करें, वो सूबाई हुकूमत ही ने एलोकेट करनी है। और इसकी अगर सिर्फ वजह यही है कि नहीं, हमने पीपल्स पार्टी को नहीं आने देना है, उनके मैंडेट को तस्लीम नहीं करना है,
اور پی ٹی آئی نے روکنا ہے راستہ پیپلز پارٹی کا، تو پھر تو ایک الگ کہانی ہے، ایک سیاسی کہانی بن جاتی ہے۔ میئر شپ تو شاید میں نے پہلے بھی آپ کے پروگرام میں عرض کیا تھا کہ یہی 2 جماعتیں یا 3 جماعتیں مل کر ہی کراچی کی جو ہے میئر شپ حاصل کرنے میں کامیاب ہوگی۔ کوئی بھی ایک جماعت اس قابل نہیں ہے کہ اکیلے میں میئر شپ حاصل کرے۔ اگر ایسا نہیں ہوگا، پیپلز پارٹی کو نکال باہر کیا جائے گا تو فائدہ کراچی کا نہیں ہوگا، سیاست جیت جائے گی۔ اس کے کلاسک مثال جو ہے جس شہر میں میں بیٹھا ہوں، یہاں پہ میئر جو ہے تقریباً 1 سال سے اپنے دفتر میں بیٹھا ہے۔ اس کا باپ جو ہے غلام علی صاحب، وہ گورنر ہے اور وہ خود میئر ہے پشاور کے، لیکن وہ بے اختیار ہے۔ ان سے میں نے خود ذاتی طور پہ پوچھا تو اپنے دفتر میں مہمانوں کو چائے بھی جو ہے، جو اچھی بات ہے، اپنے جیب سے پلاتے ہیں۔ ان کے پاس کوئی فنڈ نہیں ہے کیونکہ 41 ارب روپے کی فنڈنگ جو ہے وہ کے پی گورنمنٹ نے گزشتہ 1 سال سے منتخب بلدیاتی نمائندوں سے روکے رکھے ہیں۔ تو کراچی میں بھی یہی کہانی دہرائی جائے گی۔ ایسا نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کوئی بہت بری جماعت ہے اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ جمہوریت کی معراج ہے، لیکن اگر مقصد عوامی خدمت ہے، کچھ نہ کچھ عوام کو فائدہ پہنچانا ہے، تو پھر زمینی حقائق کو مد نظر رکھتے ہوئے سیاسی فیصلے کرنے ہوں گے، اور اس کے لیے بہترین حل یہی ہے کہ پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی باقی جماعتوں کے ساتھ مفاہمت کرے اور میئر شپ جو ہے وہ متفقہ طور پہ بلکہ پیپلز پارٹی بڑے دل کا مظاہرہ کر کے حافظ نعیم جیسے متحرک سیاسی ورکر کو میئر بنائیں گے تو کراچی کے لوگوں کا فائدہ ہوگا۔ بے شک یہ ان کے ساتھ اتحاد کرے۔ تو کراچی کے شہریوں کا پارٹی اپنے اصل میں ایک چھوٹی سی بات اگر پیپلز پارٹی اپنی اصل رنگ میں اگر آ گئی تو وہ وہاں پہ جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی کے بغیر بھی حکومت بنا سکتی ہیں، کیونکہ سندھ لوکل گورنمنٹ آرڈیننس میں کوئی فلور کراسنگ نہیں ہے۔ 20-30 پنچیاں جو ہے پیپلز پارٹی سے اڑ جائیں گی اور حقیقی کے لوگ مل جائیں گے، آزاد مل جائیں گی، پیپلز پارٹی کا میئر آ جائے گا۔ اس وقت ضرورت یہ ہے کہ کراچی کے شہریوں کا مفاد دیکھا جائے، ذاتی انا کی تسکین کو سائڈ پر رکھ دیا جائے۔ آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے، آپ سے انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔